अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ। आज बात करेंगे इमरान खान साहब की जो आँख के हवाले से चल रहा है उस पर क्या पेशरफ्त हुई है, डॉक्टरों ने क्या कहा है, पेशावर हाई कोर्ट में लोग क्यों चले गए हैं, क्या ऐसा मामला है कि हाई कोर्ट को कहा गया है कि वो मुदाखलत करे। साथ साथ जो रोड्स की बंदिश है उस हवाले से भी जो अपडेट्स हैं वो आपको बताऊंगा। इससे पहले कि डिटेल में जाएं, आपसे वही रिक्वेस्ट कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें और ये जो टली है इसको बजाएं। आप इस टली को नहीं बजाते तो इसीलिए आपको जो है ना नया प्रोग्राम नहीं मिलता। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जनाब पेशावर हाई कोर्ट में एक पीटीआई के जो एक दरीना रुकन है, यूसुफ अली उनका नाम है, उन्होंने एक रिट दायर की है। रिट में उन्होंने इस्तदा की है पेशावर हाई कोर्ट से कि जनाब हुकूमत जो है वो जो सड़कें बंद हैं, खैबर पख्तूनख्वा का जो राब्ता मुनक़ता है पंजाब के साथ वो खोलने में संजीदा नहीं है। लिहाजा अदालत जो है वो तलब करे एडमिनिस्ट्रेशन को, जिसमें यकीनन चीफ़ सेक्रेटरी जो हैं और आईजी खैबर पख्तूनख्वा हैं, उनको तलब किया जाए, उनसे पूछा जाए और उन्हें कहा जाए कि जो सड़कें बंद की गई हैं उनको खोला जाए। अब ये इनिशियल स्टेज है, हो सकता है कि इनको आज ही नोटिस करके बुलाया जाए और साथ साथ ये इस्तदा भी की गई है कि जो लोग मुलविस हैं, जो रोड बंद करने में जो एक मुजरमाना एक फ़ेल है, मुजरमाना कार्रवाई है, उस पर उनके ख़िलाफ़ एफ़आईआर्स दर्ज की जाएँ। ये एक संगीन मामला बनता जा रहा है। उसकी वजह ये है कि खैबर पख्तूनख्वा ने तहरीक इंसाफ को एक मरतबा नहीं, दो मरतबा नहीं, तीन मरतबा वोट दिया, लेकिन बदकिस्मती देखें कि तीन मरतबा वोट देने के बाद आज यही लोग मुश्किलात का शिकार हैं। आज यही लोग जो हैं वो घरों से नहीं निकल पा रहे। पिछले 4 दिनों के अंदर कई मरीज़ जो हैं वो दम तोड़ गए हैं। एक ख़ातून ने दम तोड़ा, एक दूसरी ख़ातून जो थी उसने भी दम तोड़ा है और वो एक पाकिस्तानी फ़िज़िशियन हैं अमेरिका की रियासत ओहायो में। वो भी गुज़श्ता रोज़ उन्होंने दम तोड़ा। पीटीआई के लोगों ने उनके साथ अफसोस का इजहार किया है, लेकिन इस तरह के वाक़यात जो हैं वो मज़ीद बढ़ रहे हैं और लोगों के अंदर जो नफ़रत है वो बढ़ती जा रही है, क्योंकि वो समझते हैं कि ये यहाँ पे मुजाहरा करने से आवाम को तकलीफ़ हो रही है। अगर तहरीक इंसाफ के लोग इतने बहादुर हैं, इतने उनके अंदर बहुत ज़्यादा गुस्सा है, तो वो क्यों नहीं इस्लामाबाद पे चढ़ाई करते। चाहिए कि लॉन्ग मार्च करें। सरदार अली अमीन गंडापुर ने 2 या 3 मरतबा उन्होंने इस्लामाबाद पे चढ़ाई की, उसका कोई ना कोई रद्द-ए-अमल तो यकीनन उस वक्त आया कि बातचीत शुरू हो जाती थी, बारगेनिंग भी होती थी और बाज़ औक़ात उन्हें ऑफ़र्स भी की जाती थी कि वो कोई रास्ता ढूंढते हैं इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से। तो अगर ये समझते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में सड़कें बंद करने से आपको कोई आके ये बताएगा कि जनाब इमरान खान साहब को रिलीफ़ दे रहे हैं, तो ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। यहाँ पे आपने सड़कें बंद की हैं, आज 4 रोज़ हो गए हैं, आज 5वां रोज़ है, किसी ने एक मैसेज भी नहीं किया। यानी आप इससे अंदाज़ा लगा लें कितना प्रेशर बिल्ड हुआ है कि किसी को परवाह ही नहीं है और आप समझ रहे हैं कि आपने रोड ब्लॉक करके बहुत बड़ा तीर मार लिया है। तो ये ऐसा तीर मारा है आपने कि जो आपको ही लगेगा आके। जो लोग जो आज बद्दुआएँ दे रहे हैं आपको, 10-10 घंटे लोग जो हैं वो इंतज़ार करते रहे हैं और मुख्तलिफ़ सड़कों से कहीं देहात से कच्ची सड़कों से आ रहे हैं और यकीनन वो आज याद रखेंगे। दूसरी जानिब जो इमरान खान साहब को देखने के लिए एक टीम आई थी, 5 रुकनी टीम, उसने अपनी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी जमा करवा रहे हैं और हुकूमत को भी उन्होंने पेश कर दी है। उस रिपोर्ट में जो अब तक की इतलात ये हैं कि जो नज़र के हवाले से जो उन्होंने मुआयना किया है, उन्होंने जो ट्रीटमेंट है उस पर भी इत्तेफाक किया है और जो ज़राए बता रहे हैं कि जो उनकी आँख की कंडीशन है उसमें कदरे बेहतरी आई है, लेकिन इसके लिए मज़ीद इलाज की ज़रूरत होगी। अब यहाँ पे इलाज की बात हो रही है, साथ साथ लोग समझ रहे हैं कि ये कोई डील की बात हो रही है, कोई एनआरओ होने वाला है और ये एनआरओ जो है ये इमरान खान साहब लेंगे या नहीं लेंगे,
ایک تو صحافی ہیں، انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ بشریٰ بی بی نے کہا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو تیار کر لیں گی اور وہ ان کی بات مان لیں گے اور وہ کہیں بھی شفٹنگ یا علاج کے لیے راضی ہو جائیں گے۔ دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ بات کہ جب ڈاکٹرز آ رہے تھے تو کہا گیا کہ پارٹی سے کہ 2 لوگ آپ نامزد کر دیں تاکہ وہ بھی عمران خان صاحب کے وہاں علاج کے دوران موجود ہوں، لیکن پارٹی اس پر ابھی فیصلہ نہیں کر پا رہی تھی کہ علیمہ بی بی نے اس وقت فون کر کے بتایا کہ جناب کوئی بھی پارٹی کا بندہ نامزد نہ کیا جائے۔ اب مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ علیمہ بی بی جو ہیں وہ اپنی سیاست کر رہی ہیں، اور علی امین گنڈاپور بار بار یہ کہتے تھے کہ علیمہ خان کی جو سیاست ہے وہ پارٹی کو نقصان پہنچا رہی ہے، تو آج تو جو وہ سیاست کر رہی ہیں وہ تو عمران خان صاحب کو بھی نقصان پہنچ رہا ہے اس سے۔ اگر پارٹی کے 2 لوگ چلے جاتے، ان کے سامنے عمران خان صاحب کا چیک اپ ہوتا، عمران خان صاحب کو اس وقت جو بھی ٹریٹمنٹ دی جا رہی ہے وہ بھی ان کے سامنے ہوتی، اور پھر وہ جو رپورٹ بناتے ان لوگوں کو اتنا اندازہ ہو جاتا کہ یہ کیا ایشو چل رہا ہے۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنے لوگ نہیں بھجوائے، جس کی وجہ سے اب جو رپورٹ آئے گی تو پھر رپورٹ پر انحصار کرنا ہوگا۔ اب اگر رپورٹ آتی ہے کہ ان کو مزید ٹریٹمنٹ چاہیے یا ان کو کہیں شفٹ کرنا ہے تو میرے خیال میں کہ پھر فیصلہ ہوگا، اور پھر بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں وہ پھر ایک دفعہ یہ بیانیہ بنانا شروع کر دیں گے کہ جناب یہ اور مخالفین بھی اس حوالے سے ہوتے ہیں کہ جناب عمران خان صاحب بھی جو ہے نا وہ اب این آر او لے رہے ہیں اور وہ ڈیل لینے چاہتے ہیں، کوئی ڈیل کرنا چاہتے ہیں۔ تو میرے خیال میں کہ انسانی بنیادوں پر جو معاملات ہیں ان کو چلنا چاہیے۔ اب جہاں تک صوبائی حکومت کی بات ہے تو صوبائی حکومت اس وقت عملاً صوبے میں کوئی حکومت نہیں ہے، کیونکہ اگر آپ دیکھیں کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن دیکھ لیں، بنوں میں بھی آج واقعہ ہوا ہے، وہاں پہ بھی ایک دھماکہ ہوا ہے، 15 لوگ جو تھے وہ زخمی تھے۔ صوبے میں گورننس کی حالت یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب جو ہیں وہ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں، خیبر پختونخوا ہاؤس میں بیٹھے ہیں، جہاں بیٹھنے کا کوئی فائدہ ہی کوئی نہیں ہے۔ وہاں تو آپ کا گھر اب اسی طرح ہے جیسے ہر بندہ اپنے گھر میں بیٹھ جائے اور کہے میں احتجاج کر رہا ہوں، تو اس احتجاج کا کوئی فائدہ نہیں ہے کہ آپ اپنے گھروں میں بیٹھ جائیں اور ہوٹل میں بیٹھ جائیں جا کے اور کہیں جناب ہم خیبر پختونخوا ہاؤس میں بیٹھے ہوئے ہیں احتجاج کر رہے ہیں۔ بھئی ایسے احتجاج کا کیا کسی کو فرق پڑے گا؟ صوبہ عملاً بند ہو گیا ہے، جو سرکاری امور ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ صاحب جو ہیں کئی دنوں سے پشاور میں نہیں ہیں، تمام فائل ورک جو ہے وہ بند ہو چکا ہے، کوئی میٹنگ نہیں ہو رہی۔ حکومتی امور جو ہیں وہ بیوروکریٹس کے حوالے ہیں، جو وہ کریں جس حد تک ان کا اختیار ہے وہ چلا رہے ہیں، باقی جو ہے صوبہ جو ہے وہ بند پڑا ہوا ہے۔ ایسے حالات میں تو پھر گورننس کی کیا حالت ہوگی آپ کے سامنے ہے کہ تمام محکمے جو ہیں وہ کوئی بھی اس طرح جو سٹیٹس کو ہے آپ یہ سمجھیں کہ وہی ہو رہا ہے، باقی جو کام ہونے ہیں جن پر دستخط وزراء نے کرنے ہیں، جن پر دستخط جو ہیں وزیر اعلیٰ صاحب نے کرنے ہیں، ان فائلوں کا کیا ہوگا؟ تو انہوں نے ایک تو صوبے کو یرغمال بنا دیا ہے، بند کر دیا ہے، لوگوں کو تکلیف دے دی ہے، اوپر سے جو سرکاری امور ہیں وہ بھی بند ہو گئے ہیں۔ تو ایسے آپ سمجھ لیں کہ صوبے میں اس وقت کوئی حکومت نہیں ہے، اور آپ کی حکومت جو ہے وہ اس وقت خیبر پختونخوا ہاؤس اسلام آباد کے اندر بیٹھ کے اور یہاں اسلام آباد کے اندر بیٹھ کے وہ احتجاج کر رہی ہے۔ تو یہ صورتحال ہے آج کی، اور جو ڈیولپمنٹ اس میں ہوتی ہے، آج بھی سپریم کورٹ میں چونکہ سماعت چل رہی ہے تو جو بھی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کروں گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔